अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, आज के सियासी लोग के साथ मैं हूं कटरीना हुसैन। मुल्क की सूरत हाल के बारे में हम बात करते रहते हैं, कभी बैनुल अक़वामी वाक़यात के बारे में भी हम तबसरा करते हैं। गजा में जब हमले हुए, इजराइल की जारहियत के हवाले से भी हमने बातचीत की, लेकिन हमारे मुल्क के अंदर एक जंग चल रही है और उसके बारे में कभी कभार ऐसा लगता है कि किसी की नजर ही उस तरफ नहीं है। क्या स्वात की सूरत हाल हमारे हुक्मरानों के लिए कोई अहमियत रखती है या नहीं? 2.5 लाख लोग अपने घर बार छोड़कर स्वात का वैली छोड़ चुके हैं। वो किन हालात में रह रहे हैं, उनको कोई पूछने वाला है या नहीं? अगर फौजी ऑपरेशन चल रहा है तो उसके क्या नताइज सामने आ रहे हैं, कोई सक्सेस हुआ भी है या नहीं? ये सारे अहम सवाल हैं और इन्हीं पे आज हम गुफ्तगू करेंगे। आइए आपका मेहमानों से हम तारुफ कराते हैं। आज हमारी पहली मेहमान है सेनेटर नीलूफर बख्तियार साहिबा, पाकिस्तान मुस्लिम लीग से आपका ताल्लुक है। हमारे दूसरे मेहमान हैं सेनेटर इकबाल जफर झगड़ा साहब, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से आपका ताल्लुक है और हमें उम्मीद है कि कुछ देर बाद ही पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कमर ज़मान कारा साहब और ANP के हाजी गुलाम अहमद बलोर साहब हमें ज्वाइन करेंगे। लेकिन उससे पहले हम गुफ्तगू का आगाज करते हैं और सेनेटर नीलूफर, जो सूरत हाल हम देख रहे हैं कि स्वात में 140 से ज्यादा स्कूलों को तबाह कर दिया है, तकरीबन 40 जो हैं उनको इस्तेमाल के काबिल नहीं छोड़ा गया है, लोग घर बार छोड़ के भाग रहे हैं और हर रोज डेथ टोल बढ़ता ही जा रहा है। कैसे देख रहे हैं आप इस सूरत हाल को? कोई अहमियत है इसकी? हमारी हुकूमत देख रही है? देखिए, एक तो अहमियत और दूसरा बेहिसी, मतलब एक हमारी माशरे की भी जो बेहिसी है। आप सोचें कि मैंने ये देखा कि दूसरे ममालिक में कोई अगर ज्यादती हो जाए, इंसानी हकूक़ की बात हो, तो हमारी तंजीमें उठ खड़ी होती हैं, शोर मच जाता है, सड़कों पे जुलूस निकालते हैं। लेकिन अपने लोगों के लिए कितने लोग आवाज़ उठा रहे हैं? आप देखें कि बच्चों के स्कूल का जो एजुकेशन का इशू है इस वक्त इतना सीरियस इशू है, इसके ऊपर मैंने सेनेट में आवाज़ उठाने की कोशिश की, एडजमेंट मोशन जमा कराया, उसको जगह नहीं मिली। ये मैं कहते आपने कोशिश की, यानी कि आप कर नहीं सके? ये बात मैं नहीं कर सकी। उन्होंने कहा जी जो स्वात की ओवरऑल डिबेट चल रही है उसी में मैंने कहा कि ये इतना इंपॉर्टेंट इशू है कि इसको आप 1 पॉइंट एजेंडा आइटम बनाकर अलग डिबेट करें। क्योंकि देखिए, अगर 80,000 गर्ल स्टूडेंट्स बगैर स्कूल के बैठी हुई हैं और ये हमारे पास जो एक्चुअल आदाद और शुमार है वो नहीं है, क्योंकि हमने UNHCR से, हमने हर अदारे से मांगने की कोशिश की, अभी तक यही नहीं पता बदकिस्मती से कि कितने स्कूल्स तबाह हो चुके हैं, उसमें गर्ल्स स्कूल्स कितने थे, बॉयज स्कूल्स कितने थे। अभी हमें यही नहीं पता लग सका कि उसकी वजूहात क्या थी। कोई कहता है जी उसमें उन्होंने फौजी बिठाए हुए हैं इसलिए स्कूलों पे हमला होता है, कोई कहता है जी कि स्कूलों की तादाद जो थी वो फौजियों की तादाद से कम थी। मतलब है हर तरह की क्या साराइयां हैं। तो मैं ये समझती हूँ कि अगर इस इशू को हम प्रायोरिटाइज करें और एजुकेशन को हम नंबर 1 प्रायोरिटी दें, बिकॉज अगर आज हमने उनको बच्चियों को तालीम नहीं देनी है तो कल ये माएं जब तालीम याफ्ता नहीं होंगी तो फिर मजीद टेररिज्म बढ़ेगा उस इलाके में। और स्कूल्स के हवाले से एक अहम ही एक वो शोबा बनता है। लेकिन ओवरऑल भी सिचुएशन सेनेटर, ओवरऑल सिचुएशन इतनी मुश्किल जारी है कि अगर हम बात करें कि रिलीफ कैंप्स जो बनाए गए हैं उनमें कोई फैसिलिटीज नहीं है, खाने का इंतजाम नहीं है, पानी का इंतजाम नहीं है, कंबलों का इंतजाम नहीं है, कोई वहां पे लोग जो रह रहे हैं उनको हेल्प करने के लिए कोई चीज मौजूद नहीं है। और जैसे कि हमने कहा कि 2.5 लाख लोग फिलहाल हिजरत करके स्वात की वैली से निकल चुके हैं। क्या सेनेट में भी और नेशनल असेंबली में भी इसके बारे में ये कोई प्लानिंग नहीं होनी चाहिए थी? आप लोगों से कोई भी मुशावरत हुई थी? थैंक यू जी। आई विश कि आप सेनेट में जो मेरी तकरीर है स्वात पे, अनफॉर्चुनेटली नीलूफर वाज नॉट देयर, अगर वो आप निकाल के जरा सुना दें पूरी कौम को, तो मैं कहता हूँ कि जो पॉइंट ऑफ व्यू मेरा है स्वात के मुतालिक, जो मैंने उस पर बात की, जिस तरीके से कंडेम किया उसे मैंने वो उसके मैं सेलियंट फीचर्स आपको डेफिनेटली अभी बताऊंगा। लेकिन उससे पहले जिस तरह आपने कहा कि हमने हर एक इशू पे जहां भी कोई ऐसे मसले आए दुनिया भर में हमने आवाज उठाई, नीलूफर ने भी उसकी तरफ इशारा किया। हमारे लोग छोटी सी कोई बात इंटरनेशनली होती है तो सड़कों पे आ जाते हैं, लेकिन बदकिस्मती से बेहिसी अपने मुल्क की जो देखते हैं, जब अपने लोगों पे मुसीबत आती है उसके लिए हम क्यों बेहिस हो जाते हैं, ये एक सवालिया निशान है। उसके अलावा जी बात यह है कि इसमें हमारी हुकूमतों का भी बहुत बड़ा मैं समझता हूं कि कोताही है।
اور حکومت وقت اس وقت جو ہے اس کی کوتاہی میں یہ کہوں گا کہ آخر ہماری خارجہ پالیسی کدھر گئی. ہم دوسروں کے لیے آواز اٹھاتے ہیں لیکن بدقسمتی سے بین الاقوامی سطح پہ کیا ہمارے حالات سے بالکل لوگ بے خبر ہیں؟ ان کو نظر نہیں آتا کہ یہاں پر جو ظلم ہو رہے ہیں, لاکھوں افراد بے گھر ہو رہے ہیں, ہزاروں جو ہیں ان کو مارا جا رہا ہے, اس پہ ہم کیوں انٹرنیشنل کمیونٹی کو بھی کیوں موبلائز نہیں کرتے؟ موبلائز ہو جائیں. اپنی موبلائزیشن اپنی جگہ, وہ میں نے آپ کو کہا قوم کی بے حسی نہیں ہونی چاہیے. بعض اوقات تو ہماری قوم ماشاءاللہ جب ریسپونڈ کرتی ہے تو پھر اس کا جواب نہیں ہوتا, لیکن بعض حالات میں جو اس وقت نظر آ رہا ہے تو بے حسی کا عالم ہے. کیا وجہ ہے؟ لیکن اس میں حکومت کا میں ضرور اس کو ذمہ دار ٹھہراتا ہوں کہ اگر حکومت وقت اس کا نوٹس لیتی, اور یہی میں نے سینٹ میں کہا, میں نے کہا افسوس یہ ہے کہ اس وقت سواد جل رہا ہے, لیکن ہمارے وزیر اعظم صاحب سوئٹزرلینڈ جانا جو ہے وہ ان کے لیے زیادہ ضروری تھا. وہ مغرب کے سوئٹزرلینڈ کو جانا ان کے لیے ضروری تھا, لیکن پاکستان کا سوئٹزرلینڈ سواد جب جل رہا ہے اس کی فکر نہیں ہے. وہاں کوئی نہیں گیا ابھی تک, نہ صدر گیا ہے, نہ وزیر اعظم گیا ہے, نہ وزیر اعلیٰ گیا ہے. میں بہت احترام کے ساتھ صوبہ سرحد کی حکومت ہے, وہ کہتے ہیں ہمارے بس کی بات نہیں ہے, ہماری ذمہ داری نہیں ہے. دیکھیں جی, حکومت ہے تو یہ کہنا کہ ہماری ذمہ داری نہیں ہے یا بس کی بات نہیں ہے, یہ چیز نہیں ہونی چاہیے. اس کا بھی جواب آنا چاہیے. میں سمجھتا ہوں کہ گورنر ہیں صوبہ سرحد کے, وزیر اعلیٰ ہیں, ان کو جانا چاہیے. وزیر اعظم اور صدر اگر سوات نہیں جاتے, صوبہ سرحد تو جا سکتے, اور وہاں بیٹھ کے جا کے اگر یہ لوگ نوٹس لیں گے تو کم از کم وہاں کے جو عوام ہیں ان کی جو اس وقت حالت بنی ہوئی ہے اور جو مایوسی ان پہ چھائی ہوئی ہے, کم از کم اس کا تو میں ویلکم کرنا چاہتی ہوں حاجی غلام احمد بلور صاحب کو. ANP صاحب کا تعلق ہے, فیڈرل منسٹر ہیں آپ ریلویز کے. آپ کا شکریہ بلور صاحب کہ آج آپ ہمارے ساتھ موجود ہیں. اور جیسے کہ سینیٹر جھگڑا صاحب کہہ رہے ہیں کہ ANP نے لگتا ہے کہ ہاتھ دھو دیا ہے کہ سوات کا جو بھی مسئلہ ہے ہم لوگ اس کو نہیں سنبھال سکتے. مسئلہ یہ نہیں ہے, کوئی آج کی بات نہیں ہے, یہ کہانی بڑی پرانی ہے. یہ تو اب سے مسئلہ نہیں. ہمارے علماء اکرام جو تھے وہ ساری زندگی پختونے کے علماء اکرام جو تھے تو وہ تو درس و تدریس سے کام چلاتے تھے ہمیشہ. انہوں نے کبھی بندوق نہیں اٹھائی تھی. یہ تو بیڑا غرق ان لوگوں کو جنہوں نے ان کے ہاتھ میں بندوق تھما دی, جنہوں نے امریکہ کے کہنے پر افغانستان میں جہاد کا سلسلہ شروع کیا. اب اس جہاد کی برکت ہے, وہ جو کل ادھر لڑتے یہ ٹرین کس نے کیے؟ یہ جو آج لڑ رہے ہیں ایسے تو پولیس خون سے لڑ رہے ہیں, کس نے ٹرین کیے؟ ہم نے تو ٹرین کیے تھے. وہ کہتے ہیں خود کا دوا علاج نے اپنے کیا کا علاج بڑا مشکل ہوتا ہے. تو یہ ایسا مسئلہ چل پڑا کہ اب آپ سواد تو جو ہے تو ایسا علاقہ کہ ہمارا اس میں علاقے میں اس کے ارد گرد کوئی قبائلی علاقہ نہیں, کوئی قبائلی علاقے کی اس کے ساتھ آدمی میں کسی باہر کے ملک نہیں, صرف سواد. اور پھر سواد کے اندر ایسا مسئلہ ہے کہ سواد میں 3 تحصیلیں ہیں. ڈسٹرکٹ پہلے تحصیل اب ڈسٹرکٹ ہے, ایک بنیر ہے, ایک سوات ہے, ایک شانگلہ پار ہے. ایک چھوٹی جگہ, اچھا بنیر میں کچھ نہیں, شانگلہ پار میں کچھ نہیں, صرف سوات میں چھوٹی جگہ ہے. اب اس میں بدقسمتی سے اس میں کنٹرول نہیں ہو سکتا. صوبائی گورنمنٹ کی بات, اتنی بڑی جگہ نہیں ہے, اتنا وسیع علاقہ نہیں ہے. یہ تو میں عرض کرتا ہوں, صوبائی گورنمنٹ جو ہے وہ تو ایک انتظامی یونٹ ہوتا ہے, اس کے پاس نہ ٹینک ہے, نہ توپ ہے, نہ ہوائی جہاز ہے. اب جو لوگ ڈال کر لڑ رہے ہیں ان کے پاس توپیں بھی ہیں, جہاز بھی ہیں. وہ نہیں, آپ کی فوج ہے. میری فوج, میری فوج. میں یہ نہیں کہتا خدا نہ خواستہ کہ میری فوج ہے, میں پاکستان سے باہر ہوں تو میں پاکستان میں ہوں. اب اس میں مسئلہ یہ تھا کہ اس کو تھوڑا سا آپ تھوڑا انالائز کریں کہ جب الیکشن تھا ہمارا, بڑا آرام سے وہ الیکشن ہوا, کوئی گڑبڑ نہیں تھی. یہی سارے فوج, یہی سارے جو فیض اللہ مہینہ وہاں نہیں تھا, تو وہاں اور الیکشن ہم نے جیتا. وہاں 7 سیٹیں صبح 7 کے ساتھ ہم جیت گئے. 2 قومی تھی, ایک ہم جیتے, ایک پیپل پارٹی جیتی. اب اس میں کوئی سازش ہے کہ یعنی جس تک ہماری حکومت نہیں بنی ہم نے الیکشن نہیں ہوا تھا, خاموشی تھی. جب ہماری حکومت بنی, جو ہم نے الیکشن جیتا, گڑبڑ شروع ہو گئی. اچھا, آپ کو میں یہاں پہ 1 منٹ آپ کی بات کاٹوں گی. آپ کا کہنا ہے کہ سازش ہے, لیکن اگر جو بھی صورتحال ہے, میں بھی کچھ ویژولز آپ کو دکھانا چاہتی ہوں جو ہمیں موصول ہوئے ہیں اس بات سے, ہمارے ناظرین بھی دیکھیں گے کہ لوگوں کی وہاں پہ کیا صورتحال ہے.